गुज़िश्ता प्रोग्राम में आपने हमारे साथ ही कहा था कि महमूद खान अचकज़ई साहब के पास इख्तियार है, इमरान खान साहब ने इख्तियार दिया है और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब के पास। फिर आपने नया पाकिस्तान में सिराज इकबाल साहब से भी गुफ्तगू करते हुए यही कहा। अब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का इजलास होता है और वो 8 फरवरी को एहतजाज की कॉल देते हैं और कहते हैं कि जमहूरियत में डायलॉग और गुफ्तगू का दरवाज़ा कभी बंद नहीं होना चाहिए, मगर तहरीक इंसाफ अब प्रोटेस्ट की कॉल दे रही है, सड़कों पर आने की बात कर रही है। क्या मायूस हुए हैं आप उस इजलास से या क्या हुआ है? सबसे पहले शाहजेब साहब आपका शुक्रिया। बिल्कुल शाहजेब साहब, तमाम तर जिम्मेदारी जो है तहरीक की वो अभी भी हम कह रहे हैं कि वो महमूद खान अचकज़ई साहब के पास है, अल्लामा नासिर साहब के पास है, क्योंकि इमरान खान साहब ने इनको नॉमिनेट किया हुआ है। और तमाम तर तहरीक की जो भी जिम्मेदारी है, वो इस्लामाबाद मार्च का ऐलान करते हैं, वो मुज़ाकरात की तरफ जाते हैं, वो किसी भी लॉन्ग मार्च की तरफ जाते हैं या खैबर पख्तूनख्वा की बाउंड्रीज को बंद करने का कहते हैं, तो तहरीक इंसाफ की सूबाई क़ियादत, मरकजी क़ियादत और तहरीक इंसाफ की जो गवर्नमेंट है खैबर पख्तूनख्वा की, वो इनको बैक करेगी। जहां तक 2 रोजा कौमी कॉन्फ्रेंस की बात आपने की, तो उसका अलामिया आपने पढ़ा होगा। उसमें 8 फरवरी 2026 को पहिया जाम और शटर डाउन एहतजाज का ऐलान किया गया है, क्योंकि 2 साल पूरे होंगे एक नाजायज हुकूमत को, जिसने मैंडेट पे डाका डाला, जिसने जमहूरियत पे डाका डाला, जिसने इमरान खान साहब के मैंडेट को चुराया, जिसको हम हुकूमत मानते ही नहीं है, उनको 2 साल कंप्लीट होंगे। तो 2 साल कंप्लीट उसके बाद पहिया जाम और शटर डाउन का होगा और एक जिली कमेटी बनाई गई है शाहजेब साहब, आपके इल्म में ये भी होगा, जिसको मुस्तफा नवाज कोकर साहब हेड करेंगे। और इसके अलावा इसके साथ साथ दीगर हमारे MNAs भी उसमें मौजूद हैं। अब 2 कौमी कॉन्फ्रेंस हुई है, ये अब लाहौर में हम कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं, उसके बाद हम सिंध जा रहे हैं, सिंध के बाद हम 8 फरवरी में तकरीबन पौने 2 माह बाकी हैं। तो ये बताइएगा कि फिर पौने 2 माह तक ये जो एहतजाज होगा, जो पहिया जाम हड़ताल होगी, उस वक्त तक आप लोग नहीं करेंगे एहतजाज या आप लोग करेंगे एहतजाज? अब आपकी अलग पॉलिसी होगी? नहीं, ये मैस मोबिलाइजेशन हो रही है। जिस तरीके से अब ये पंजाब जाएंगे, जिस तरीके से ये सिंध में जाएंगे, जिस तरीके से ये बलूचिस्तान में जाएंगे, फिर कुछ पाकिस्तान के बड़े बड़े सियासतदान इसमें शामिल हो रहे हैं। और आपने देखा होगा कि 2 रोजा कौमी कॉन्फ्रेंस में जो तकरीर हुई, जो तजवीज़ आई, जो मशावरत हुई, उसके रोशनी में ये अलामिया जारी हुआ। अब ये जो मैस मोबिलाइजेशन, जो स्ट्रीट मूवमेंट की बात हो रही है, जिसका मैसेज इमरान खान साहब ने सोहेल आफरीदी साहब को दिया हुआ है, तो ये कलेक्टिवली उसकी तैयारी की तरफ हम जा रहे हैं। मगर मुझे ये बताइएगा कि अब जो एलामिया आया उसमें यह बात की गई कि जमहूरियत में डायलॉग और गुफ्तगू का दरवाज़ा कभी बंद नहीं होना चाहिए। साथ ही बैरिस्टर गौहर खान साहब ने भी कहा कि मैं डायलॉग की भरपूर हिमायत करूंगा, जो भी तहरीक चले डायलॉग उसका हिस्सा हो। मगर अलीमा खान साहिबा ने कहा कि जो लोग मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं वो इमरान खान की पार्टी के नहीं हैं और ना ही इमरान खान के साथी हैं। ये क्या हो रहा है? देखिए, जहां तक मुज़ाकरात की बात है, तो सियासत में कभी दरवाजे बंद नहीं होते। हम जमहूरी लोग हैं, हम सियासी लोग हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी पार्टी है। हम बिलीव करते हैं कि मुज़ाकरात से बड़े से बड़ा मसला हल हो सकता है और हुए भी हैं, आपने तारीख में देखे होंगे। लेकिन मुज़ाकरात उस सूरत में होंगे कि एक नंबर 1 जो हमारी डिमांड है कि या तो फ्रेश इलेक्शन की कॉल कर दी जाए या फिर जो हमारा मैंडेट चुराया गया है वो वापस हो जाए। ये बुनियादी नुकात है मुज़ाकरात के। अगर इन नुकात पे गवर्नमेंट राजी होती है तो हम मुज़ाकरात की तरफ जा सकते हैं। और क्या महमूद खान अचकज़ई साहब या जो आप की तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान है वो भी यही कह रहे हैं कि उस सूरत में ही हम मुज़ाकरात करेंगे, उससे पहले वो डायलॉग के लिए तैयार हैं? कल आपने देखा होगा महमूद खान अचकज़ई साहब ने भी ये बात कि मुज़ाकरात की जो बुनियादी हमारे नुकात हैं उसमें एक फ्रेश इलेक्शन की कॉल है। अगर वो नहीं होती तो हमारा मैंडेट हमें वापस दिया जाए। तो ये 2 बुनियादी नुकात है। तीसरा, उन्होंने ये कहा कि अल्लामा नासिर साहब को, महमूद खान अचकज़ई साहब को, खान साहब की बहनों को, हमारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को, CM खैबर पख्तूनख्वा को रसाई हासिल हो इमरान खान साहब तक, ताकि उनसे मुलाकातें हो, उनसे मशावरत हो तमाम इशूज़ पर। साहब ये बताइएगा कि जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी तो उन्हें उनके खिलाफ जो मोबिलाइजेशन थी उसमें सबसे बड़ा किरदार अगर स्ट्रीट पावर का था तो वो मौलाना फजलुर रहमान की जमात का था। वो बहुत ज़्यादा क्राउड पुल करते थे। नाउ आप लोग क्यों मौलाना फजलुर रहमान साहब को अपने साथ नहीं मिला पाए हैं? ऐसा नहीं है कि उनकी हुकूमत के साथ कोई बहुत बन रही हो, मगर जब तक अली अमीन गंडापुर साहब थे उस वक्त तक नज़र आता था कि स्टेटमेंट्स के हद तक इख्तलाफ रहता था। अब तो आफरीदी साहब हैं, उन्हें क्यों नहीं मिला पा रहे हैं आप, अगर आप हुकूमत के खिलाफ एक बड़ी मोबिलाइजेशन करना चाहते हैं? शाहजेब साहब, इस हुकूमत के खिलाफ जो भी है, जो भी इस हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाना चाहता है, जो भी इस हुकूमत के साथ बुनियादी नुक्ता इख्तिलाफ रखता है, तो बिल्कुल वो हम उसके साथ जाने को तैयार हैं। जहाँ तक कौमी कॉन्फ्रेंस में जमीयत उलमा इस्लाम की शिरकत का मसला है, उनको दावत दे दी गई थी। असद कैसर साहब ने उनको दावत दी थी। उनकी एक स्टेटमेंट ये है, उनका बुनियादी जो हमसे इख्तिलाफ था कौमी कॉन्फ्रेंस में, वो ये था कि जी महमूद खान अचकज़ई साहब हमारे पास नहीं आए क्योंकि ये वो उसको मेज़बान
خان محمود خان اچکزئی صاحب تھے تو ان کا بنیادی جو اختلاف تھا وہ اس بات پہ تھا. جہاں تک جمعیت علماء اسلام کا تعلق ہے بالکل ہم مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ چلنے کو تیار ہے اگر وہ اس گورنمنٹ کے خلاف کوئی بھی تحریک کی طرف چلتے ہیں. نا اس وقت سچویشن یہ ہے شفیع صاحب، یا تو ہونا کہ آپ جب کہیں کہ ہم اگر آپ نہیں ہمارے مطالبات مانیں گے تو ہم سڑکوں پر آئیں گے تو حکومت بیک فٹ پر جائے. اب ایسا ہو نہیں رہا ہے، چاہے وہ آپ کی جماعت کے خلاف اور عمران خان صاحب کے خلاف فیصلے ہوں جو کہ بہت اب تواتر سے آ رہے ہیں اور تیزی سے آئے. اس کے علاوہ اب آپ جب کہہ رہے ہیں کہ ہم پروٹیسٹ کریں گے تو حکومت کہہ رہی ہے کہ جی ہم نہیں کرنے دیں گے، اگر آپ نے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ کیا کچھ بھی ہوا تو نمٹا جائے گا. تو حکومت بیک فٹ پر نہیں جا رہی ہے، کیا وجہ ہے؟ کہ کیا حکومت کا یہ کانفیڈنس اس لیے ہے کہ انہیں نظر آ رہا ہے کہ آپ لوگ نہیں کراؤڈ پل کر پائیں گے، آپ لوگ نہیں ڈسٹرب کر پائیں گے اسلام آباد کو، آپ لوگ نہیں ڈسٹرب کر پائیں گے دیگر صوبوں کو، خیبر پختونخوا میں ہی کراؤڈ نکال پائیں گے بس؟ شہزیب صاحب یہ گورنمنٹ کی خوش فہمی ہے. اگر گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایز اے پولیٹیکل پارٹی لوگوں کو گیدر نہیں کر پا رہی یا وہ پل آؤٹ نہیں کر رہی، وہ نمبر نہیں نکال پا رہی جو نکلنا چاہیے تھا، تو یہ ان کی خوش فہمی ہے. آپ نے کور کیا ہوگا کہ اس وقت خیبر پختونخوا میں جو سی ایم سہیل آفریدی صاحب جلسے کر رہے ہیں، جو میس موبلائزیشن یہاں پہ سٹارٹ ہے، جس طریقے سے ہم انٹریکٹ کر رہے ہیں، جس طریقے سے ہم ایک پولیٹیکل انگیجمنٹ کر رہے ہیں اپنے ورکرز کے ساتھ، اس کی تعداد بھی آپ کے سامنے ہے. میرے حلقے کوہاٹ میں جلسہ ہوا، اس کے فوٹیج باقاعدہ موجود ہے. وہاں پہ جس نمبر میں لوگ سہیل آفریدی صاحب کو سننے آئے، سہیل آفریدی صاحب کو دیکھنے آئے، اور جس طریقے سے وہ میس موبلائزیشن کر رہے ہیں، چرسدہ میں آپ نے دیکھا، آپ نے کرک میں دیکھا، آپ نے پشاور میں دیکھا، خیبر میں جلسہ ہوا، تو یہ تمام تر جو ہماری ایکٹیویٹی ہے ایک میس موبلائزیشن کی طرف ہم جا رہے ہیں. اور جب بھی خیبر پختون جب بھی کال کی جائے گی یا تحریک کے حوالے سے جو بھی تاریخ دی جائے گی، تو آپ دیکھیں گے کہ لاکھوں لوگ خیبر پختونخوا سے اسلام آباد کی طرف یا جو بھی ہمیں پلان دیا جائے گا اس طرف جائیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ مگر یہ تو نظر آ رہا ہے نا کہ مارچ تک آپ نہیں آ رہے ہیں. جو بھی آپ کا احتجاج ہوگا، جو بھی معاملہ ہوگا 8 فروری کو اگر پہیہ جام کی اور اسٹرائک کی کال ہے اس کے بعد ہی ہوگا جو بھی ہوگا. ابھی فی الحال سردیوں میں آپ کچھ نہیں کرنے جا رہے ہیں حکومت کے خلاف. دیکھیں ابھی اسٹریٹ جو موومنٹ کی تیاری ہو رہی ہے، جو خان صاحب کے آرڈرز ہیں، ہم اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری میں ہیں، ہم اسٹریٹ موومنٹ کی طرف جا رہے ہیں. اور جو آپ بڑی تحریک کی بات کر رہے ہیں وہ تمام تر ذمہ داری جو ہے وہ محمود خان اچکزئی صاحب کے پاس ہے. ہماری مرکزی قیادت ان سے مشاورت کر رہی ہے، ہماری صوبائی قیادت ان کے ساتھ مشاورت کر رہی ہے. سی ایم خیبر پختونخوا بیک ٹو بیک ان سے مل رہے ہیں. پوری خیبر پختونخوا کی حکومت ان کے ساتھ مشاورت میں ہے، اور وہ جو بھی پلان دیں گے، چاہے وہ 8 فروری سے پہلے ہو، 8 فروری کے بعد ہو، آپ دیکھیں گے کہ یہ بہت بڑی تحریک جو میس موبلائزیشن ہم کر رہے ہیں، جو اسٹریٹ موومنٹ شروع ہو چکی ہے، یہ بہت بڑی تحریک کی شکل اختیار کرے گی. اور اگر کسی بھی لیول پر محمود خان اچکزئی صاحب تحریک تحفظ آئین پاکستان انگیج کرے گورنمنٹ سے، تو اس پر بھی آپ لوگوں کی رضامندی شامل ہوگی یا نہیں؟ یا پھر علیمہ خان صاحبہ نے جو کہا ہے کہ جو لوگ مذاکرات کریں وہ عمران خان کی پارٹی کے نہیں، عمران خان کے ساتھ ہی نہیں جو مذاکرات کی بات کریں؟ دیکھیں اگر فریش الیکشن کال کیے جاتے ہیں، اگر ہمارے مینڈیٹ واپس ہمیں مل سکتا ہے، ہماری جاری مقدمات ختم یہ کرتے ہیں، ہمارے کارکنوں کو رہا کرتے ہیں، ہمارے سیکنڈ ٹیئر شپ جو اس وقت کوٹ لکھپت میں ہیں ان کو رہا کیا جاتا ہے، عمران خان صاحب پہ جو جعلی مقدمات ہیں، بشرا بیوی پہ جو جعلی مقدمات ہیں، جس طریقے سے یہ ریاست اس وقت تحریک انصاف کو ٹریٹ کر رہی ہے، جس طریقے سے ہماری پولیٹیکل سپیس کم کر دی گئی ہے، ہمیں پنجاب میں، سندھ میں، بلوچستان میں کوئی ایکٹیویٹی نہیں کرنے دی جا رہی، اگر اس پہ بات یہ کرنے کو تیار ہے تو بالکل ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں اور ہم چاہتے بھی ہیں. مگر آپ تو دیکھ رہے ہیں نا الٹا ہو رہا ہے. بجائے اس کے کہ مقدمات کم ہوں، ختم ہوں، حکومت یا پھر ادارے آپ کے خلاف زیادہ ہی ہیں، اور یہ بھی ہو رہا ہے کہ فیصلے بھی زیادہ ہی آ رہے ہیں، تو الٹا ہو رہا ہے. اور حکومت کا اعتماد یہ بھی ہے کہ جب پی ٹی آئی اسلام آباد آئی تو احتجاج کے وہ مقاصد حاصل نہیں کر سکی جو وہ چاہتی تھی. تب علی امین گنڈا پور صاحب قیادت کرتے تھے. اب اگر آپ نکلیں گے، آفریدی صاحب اگر لیڈ کر رہے ہوں گے تو کیا تبدیلی آ جائے گی؟ دیکھیے آفریدی صاحب جو ہے وہ بڑے انپریڈکٹیبل ہیں، یہ بات میں بار بار کر چکا ہوں، اور آپ نے ان کی انپریڈکٹیبلٹی دیکھی بھی ہوگی، جس طریقے سے انہوں نے 18 گھنٹے کا دھرنا دیا. اب جو ہم تحریک کی طرف اگر چلتے ہیں، اگر کوئی بریک تھرو نہیں ہوتا، اور ہمیں لگ بھی رہا ہے کہ ہمیں تحریک کی طرف ہی جانا ہوگا، مذمت ہی آخری راستہ بچا ہے، کیونکہ جو ریاست گردی ہے، جو پولیس گردی ہے، جس طریقے سے لوگوں کی چادر چار دیواری کا تقدس پامال ہو رہا ہے، جس طرح ہمارے ورکرز پہ ایف آئی آرز ہو رہے ہیں، 64,000 ایف آئی آرز ہمارے اوپر ہو چکے ہیں، 22,000 لوگ ہمارے جیل جا چکے ہیں، ابھی بھی لوگ ملٹری کورٹس میں ہیں، ابھی بھی لوگ جیل میں ہیں. یہ سارے سینیریو میں ہمیں جو آخری راستہ لگ رہا ہے وہ مذمت کا ہے. لیکن ہم اس وقت جو تیاری کریں گے اور جس طریقے سے ہم اس تحریک کو لیڈ کریں گے، اور جس طریقے سے سہیل آفریدی صاحب اس کو تحریک کو لیڈ کرے گا، وہ کچھ نیکسٹ لیول کی ہوگا. ہم جلد بازی میں ایسا کوئی فیصلہ نہیں کرنا چاہتے، ہم بھرپور تیاری کے ساتھ آئیں گے. ہم اس بار ایک ہی دفعہ آئیں گے اور اپنے مقاصد حاصل کریں گے.